अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम लाहौर के एक ऐसी तरीखी मकाम पर जा रहे हैं जो वक्त के साथ कहीं गुम हो चुका है, या फिर शायद हमने तारीख को सही से समझने में दिलचस्पी नहीं ली। लेकिन कोई बात नहीं, मैं यहाँ मौजूद हूँ आपके लिए, ताकि वो सब आपको दिखा सकूँ और बता सकूँ जो आप अभी तक नहीं जान पाए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बेगम गुल बहार के मकबरे की, एक ऐसी शख्सियत का आखिरी आरामगाह जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। और आज की वीडियो में हम इस मकबरे की तारीख और इसके पीछे छुपी हुई कहानी को जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले सवाल ये उठता है कि आखिर गुल बहार थी कौन। हवालों के मुताबिक वो मुग़ल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और एक बावकार ख़तून समझी जाती थी। अगरचे इनकी ज़िंदगी के बारे में मुकम्मल तफसीलात दस्तयाब नहीं, लेकिन ये ज़रूर कहा जाता है कि वो अपने वक्त की बहुत अहम शख्सियत थी। बेगम गुल बहार की अपनी कोई औलाद ना थी, लेकिन उन्होंने एक नामवद बच्चा पाला और ये कब्र उन्हीं की है, जिनका नाम सरदार खान के नाम से मंसूब है। अगर हम इस मकबरे की तमीर देखें तो यहाँ मुग़ल तर्ज तमीर की वाज़ेह झलक नज़र आती है। सादा लेकिन मजबूत दीवारें, पुरानी ईंटों का इस्तेमाल और एक क्लासिक गुंबद, ये सब मुग़ल तर्ज की पहचान है। लाहौर की ज़्यादातर तारीखी मकामात वर्ल्ड ऑफ सिटी रन कर रहा है, यानी कि उनकी देखभाल इस कंपनी के ज़िम्मा है। यहाँ आने से पहले मेरा भी यही ख्याल था कि इस मकबरे को भी वर्ल्ड ऑफ सिटी रन कर रहा है, लेकिन जब यहाँ पहुँचे तो कुछ और ही बात थी। मेन दरवाजे को ताला लगा हुआ था, लेकिन इत्तेफाकन जहाँ एक भाई मिले, उनसे जो हमारी बात हुई वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ। इन बड़े मकबरों को देखकर दिल में एक ही ख्याल आता है कि अगर आप अब बादशाह हो दुनिया में या कोई और, आपका आखिरी ठिकाना यही कब्र है। ये रानी गुल बेगम का बाग है जी। इसको बागुल बेगम जिधर हम खड़े हैं, ये इधर ये बाग है। अब इसके बारे में देखा जाए तो ये राजा रंजीत सिंह की मुसलमान बेगम थी। उसके बाद जब राजा रंजीत सिंह से उनकी शादी हो गई, जब उन्होंने शादी का पैगाम भेजा, तो उसके बाद उनकी अपनी तो कोई ऐसे औलाद पैदा नहीं हुई। उन्होंने फिर एक लिपालक बेटा लेके पाला जिसका नाम था सरदार खान। सरदार खान की कब्र इसके अंदर है। ये सामने आप चुगंडी सी देख रहे हैं, बारादरी सी देख रहे हैं, ठीक है। इसकी जो सेंटर वाली ग्रेव है वो सरदार खान की है, जो लेफ्ट और राइट पे है वो उनकी बेगमात की है। फिर रानी को जितनी भी ज़मीन राजा की तरफ से अलॉट हुई थी, इंक्लूडिंग दिस पार्क, और ये जो अगर आप मेन से हैं, 3 ऊपर जितनी भी गलियां थी, ये सारी ज़मीन। फिर उससे पहले रंगमहल में, ठीक है, 3 हवेलियां थी और कुछ दुकानें थी, इसी तरह उधर भी ज़मीन थी। ये प्रॉपर रानी को इस तरह ज़मीन मिली थी। फिर रानी ने, हालांकि उनके अपने भी बहन भाई थे, मगर उन्होंने ये जितनी भी ज़मीन थी ये सरदार खान के नाम कर दी थी, जो बच्चा लेकर पाला था। अब उस सरदार खान की जो अगली जनरेशन है उनमें हम हैं, ठीक है, सही है, सही, ठीक है। तो ये फिर इसी तरह वो नस्ल बर नस्ल आगे फैमिली को जायदाद वो ट्रांसफ़र होती गई और ये सब कुछ। फिर ये मेरे बड़ों ने, या मेरे कहले परदादा या उससे भी ऊपर वाले दादा, उन्होंने ये सारी ज़मीनें बेची हुई हैं। पहले हम हवेलियों में ही रहते थे। 1960s के बाद आए मेरे परदादा कह लें, उन्होंने आके इधर मकान बनाए अपने, जो इधर बाकी ज़मीन बच गई थी वो फिर फैमिली में बांट दी।
اور پھر کچھ یہاں پہ تھے، پھر کوئی اور فیملی والے تھے، پھر اسی طرح یہاں پہ آ گئے. تو بیسکلی یہ دیکھا جائے تو جتنی بھی یہ جگہ ہے یہ ہماری فیملی کی جگہ ہے. ابھی بھی کافی گھر ہیں، یہ گلی میں زیادہ تر ہمارے اپنی فیملی کے گھر ہیں. اچھا، میں آنے سے پہلے یہی کہہ رہا تھا، میں نے کہا شاید یہ بھی وال سٹی رن کرتا ہے. نہیں، وال سٹی کے انڈر نہیں ہے، یہ ہماری اپنی پرائیویٹ پراپرٹی ہے. جس طرح میں نے ابھی آپ کو بتایا نا، اس کا پیچھے پورا بیک گراؤنڈ، تو اس کو جتنا بھی مینیج کرتے ہیں یہ سب کچھ ہم اپنے فیملی کے اندر. صحیح، میں نے ویڈیوز میں دیکھا تھا وہ کافی نا گھاس وغیرہ تھا، بہت تنگ ہو کے پھر آگے. پرانی ویڈیوز ہیں وہ ہیں آج سے 2-3 سال پہلے. کچھ ہمارا اس کا گورنمنٹ کے ساتھ کانفلکٹ بھی چل رہا ہے. صحیح ہے. وہ یعنی کہ 2018-19 میں شروع ہوا تھا. بیسکلی وہ اس کا نہیں تھا، شاید آپ نے دیکھا وہ پورے میانی صاحب میں ادھر ادھر تھا. وہ ایک جج تھے تو انہوں نے وہ چلایا تھا جی کہ ہاتھیں ہیں جو قبضہ لوگوں نے کیا ہوتا ہے ادھر ادھر. ان کی بات ایک ٹھیک تھی، بٹ ہر چیز وہ اس میں ہماری کچھ زمین بھی تھی، گھر بھی تھے، تو وہ اس کے اوپر تو ہم نے یہ اس کے اوپر 4-5 فٹ کی دیواریں کی تھیں تو نہ کرا اس طرح تاکہ اندر کوئی آ نہ سکے. وہ پھر اس چکر میں آ کے انہوں نے وہ گرا بھی نہیں. جب وہ گرائی ہیں نا تو پھر اس کے بعد ہم نے اس کو اس سے پہلے بھی کافی صاف کر دیا ہوا تھا. یعنی کہ ادھر ہم اپنا فیملی کے یہاں پہ کوئی چھوٹی موٹی ہم گیم کھیلتے تھے. یہاں پہ بیڈمنٹن کا کورٹ بنایا ہوا تھا اس طرح، یہ پچ تھی اور ادھر ٹریک تھا، آ کے سیر بھی کرتے تھے اس طرح یہ وغیرہ. تو بس اس کے بعد پھر نا وہ جب ایک دیوار ظاہر آپ کو پتہ ہے گرے تو وہ پھر لوگوں کا آنا جانا وہ پھر ہو جاتا ہے. پھر کچھ یہ ہے کہ ہمارے فیملی والے وہ دل چھوڑ گئے کیونکہ کافی پیسہ لگایا ہوا تھا. تو وہ اس چکر میں نا کوئی 1-2 سال ہے کہ وہ کافی نا گند ہو گیا پھر. بٹ پھر یہ ہم نے کوئی 2-2.5 سال ہو گئے اب اس کو دوبارہ کنٹینیو کیا. اب اس کی دوبارہ شکل نکالی ہے. اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سب کچھ نئے لگائے ہیں، کچھ یہ سال 1.5 سال ہو گیا ہوا یہ جو بڑے ہو گئے ہیں. باقی یہ دیکھ رہے ہیں یہ جو نیچے جتنے بھی پھول یہ جو لگے ہیں یہ ابھی تقریباً 1.5-2 مہینے ہوئے ہیں یہ ابھی لگے ہیں. یہ اسی طرح یہ پھول. تھینک یو سو مچ، آپ کا شکریہ جی. بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ہے محمد احمد. محمد احمد، آپ کا شکریہ، آپ نے ہمارے لیے دروازہ کھولا. یہ لاک تھا دروازہ آپ کا، تو بہت مہربانی، شکریہ. تھینک یو. تو دوستو یہ تھی ملکہ گل بہار کی داستان. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے گا.